व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 14 सूरतुल हिज्र आयत नंबर 26। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द ख़लक़नल इंसान मिन सलसालिम मिन हमइम मस्नून वल्जान्न ख़लक़नाहु मिन क़ब्लु मिन नारिस समूम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज के सबक में हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तख्लीक का तज़किरा है और उसके बाद फ़रिश्तों के सजदा करने का और इबलीस के सजदा न करने का इनकार कर देने का तज़किरा आज के सबक में मज़कूर होगा। अल्लाह ताला ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पैदा करने का इरादा फरमाया तो फ़रिश्तों को भेजा। उससे पहले ज़मीन बन चुकी थी, आसमान बन चुका था, फ़रिश्तों की तख्लीक हो चुकी थी। अल्लाह ताला ने ज़मीन पर भेजा फ़रिश्तों को कि यहाँ से मट्टी लेकर आओ जिसका ख़मीर तैयार करके इंसान का वजूद बनाया जाएगा। फ़रिश्ते ज़मीन पर आते हैं, यहाँ से मुख्तलिफ़ किस्म की मट्टी, जिसमें सख्त मट्टी को भी शामिल किया गया, उसके अज्ज़ा भी लिए गए, नरम मट्टी के अज्ज़ा भी लिए गए और जो काले रंग की मट्टी थी उसके अज्ज़ा भी लिए गए, जो सुर्ख थी उसके भी लिए गए, जो सफ़ेद थी उसके भी लिए गए। ये तमाम किस्म की मट्टी अल्लाह ताला के पास फ़रिश्ते लेकर गए। फिर इस मट्टी को गूंदा गया जिस तरह आटे को गूंदा जाता है। इसका फिर ख़मीर तैयार किया गया, फिर उसको रख दिया गया। अब जब मट्टी का ख़मीर पड़ा रहा कितने अरसे तक, तो उसमें से बू पैदा हो गई, बहुत अजीब स्मेल आती थी उसमें से। जिस तरह पुराने वक्तों में देहातों में भी लोग मट्टी को बनाकर गारा तैयार करके उसको कुछ वक़्त के लिए रख देते थे। वल्लाहु आलम उसमें क्या हिकमत थी, लेकिन उसको रख दिया जाता था और फिर उसको इस्तेमाल करते थे, शायद वो मजबूती के लिए होती थी। तो अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पैदा फरमाने के लिए जो ख़मीर तैयार किया उसको भी रख दिया। अब वो पड़ा पड़ा काला स्याह हो गया जो ख़मीर था, और फिर उसके बाद वो खुश्क हो गया। ज़ाहिर है मट्टी कुछ अरसे के लिए वो उसके अंदर रहेगी, नमी जब पड़ी रहेगी खुश्क हो जाएगी। अब वो खुश्क हो गया और इतना खुश्क हो गया कि उसको अगर बजाते हैं तो उसके अंदर से आवाज़ आती है। जिस तरह मट्टी अगर खुश्क हो जाए तो उसको अगर ठीकरी की तरह उसके अंदर से आवाज़ आती। अब ये इस पोजीशन पर वो ख़मीर पहुंचा तो उससे अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वजूद तैयार किया। इंसान का जिस्म उस ख़मीर से अल्लाह ताला ने तैयार किया। इसमें जहाँ और बहुत सी हिकमतें हैं, वहाँ एक सबसे बड़ी हिकमत यह है कि अल्लाह ताला इंसान का असल मटेरियल बता रहे हैं कि इसका असल जो ख़ाम माल है वो देखें कितना नाक़िस है और उससे हमने कितनी उम्दा चीज़ तैयार कर दी है। ये है कुदरत का कमाल कि इसका जो ख़ाम माल है, जो इसका असल मटेरियल है, उसके अंदर से तो बू आ रही है और वो कितनी देर तक पड़ा रहा कि उसका रंग भी स्याह हो गया। फिर अब वो खुश्क होकर उसके अंदर से आवाज़ें आने लग गईं। इतनी गली सड़ी मट्टी से, बदबू वाली से, काली स्याह मट्टी से, उससे अल्लाह ताला ने इंसान का वजूद बनाया। और उससे पहले कितनी मखलूक़ात अल्लाह ताला पैदा फरमा चुके थे और इंसान के बाद कितनी मखलूक़ात अल्लाह ताला ने पैदा फरमाई। इन तमाम मखलूक़ात का तज़किरा अल्लाह ताला फरमा कर इरशाद फरमाते हैं, लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम, कि हमने इंसान को
तमाम मखलूक़ात में खूबसूरत पैदा फरमाया। ये है कुदरत का शाहकार। और उसके बाद आगे हर इंसान का वजूद देख लें। एक पानी के गंदे कतरे से कि अगर वो कपड़े को लगे कपड़ा पलीद, जिस्म को लगे जिस्म नापाक, उस कतरे से अल्लाह ताला इंसान को आगे वजूद दे रहा है। ये मौजूदा और उससे पहले मिट्टी का वो अजीब मटीरियल। तो अल्लाह ताला इंसान को बताना चाहते हैं कि हमारी कुदरत का शाहकार देखें, हमारी कुदरत का कमाल देखें कि मटीरियल कैसा गंदा, बदबूदार और अजीबो गरीब, और उससे हमने कितनी अजीब खूबसूरत चीज़ तैयार करके तुम्हारे सामने खड़ी की। ये है अल्लाह ताला की कुदरत का कमाल। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जब तख्लीक का वक़्त आया और आपको अल्लाह ताला ने वजूद अता फरमा दिया, अब बहुत अरसे तक आपका वो बना हुआ वजूद वो पड़ा रहा, वो खुश्क हो रहा। फरिश्ते भी पास से गुजर रहे हैं। इबलीस जो कि शैतान है, ये भी फरिश्तों के साथ उस वक़्त रहा करता था और अल्लाह का बड़ा बरगुज़ीदा और इबादत गुजार था। ये भी पास से गुजरते कि इतने अरसे तक ये इंसान पड़ा है, पता नहीं इसके अंदर जान कब डाली जाएगी। फिर एक वक़्त आया कि अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर जान डाल दी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम में जान डालने का जब वक़्त आया तो अल्लाह ने फरमाया, देखो फरिश्ते भी हैं और इबलीस भी है। अल्लाह ने फरमाया हम इसमें जान डालने लगें, जब इसमें जान डल जाए तो तुमने इसको सजदा करना है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का वो जो जिस्म था जिसमें खाकी, वो जिस तरह एक मैयत पड़ी होती इसी तरह लेटा हुआ था। अब पाँव की तरफ से उसके अंदर जान आनी शुरू हुई। पहले पाँव के अंदर जान आई, फिर आगे घुटनों में, फिर आगे चलते चलते पेट में, फिर आगे मुंह के अंदर, फिर आंखें, फिर आगे दिमाग। ये इस तरीके से जान इसके अंदर आई है। अब जब इंसान से रूह निकलती है तो जहां से इंसान के जिस्म में सबसे पहले रूह दाखिल हुई वहां से निकलती है। अब जब रूह निकलती है वो सबसे पहले पाँव से निकलती है, पाँव से, फिर टांगों से, फिर ऐसे जिस्म से ऊपर को नहीं हवा निकल जाती है। इंसान के जिस्म से जान निकल जाती है जैसे हवा निकल गई। तो अल्लाह ने फरिश्तों को और इबलीस को फरमा दिया कि देखो हम इसके अंदर जान डालने लगे हैं और जब जान डल जाए इसके अंदर तो तुमने इसको सजदा करना है। जब जान डल गई सभी फरिश्तों ने सजदा कर दिया। इबलीस ने सजदा करने से इनकार कर दिया। भाई तूने सजदा क्यों नहीं किया? कहते ये इतनी हकीर चीज़ और मैं इतना आला, मैं इसको कैसे सजदा कर दूं? तकब्बुर कर गया और हसद कर गया इंसान के साथ। अल्लाह ने फरमाया कि तूने मेरी नाफरमानी की है, जाओ मेरे दरबार से निकल जाओ। मरदूद करार दे दिया, इसको मलऊन करार दे दिया। ऐन उस मौके पर जब इसको दरबार से निकाला जा रहा है, इसने एक दरख्वास्त पेश कर दी अल्लाह ताला के सामने। या अल्लाह ये मेरी एक दरख्वास्त है, बताओ क्या दरख्वास्त है? या अल्लाह मुझे क़यामत तक की ज़िंदगी दे दीजिए, मुझे मौत ना आए। ठीक है, हम तुझे क़यामत तक एक वक्त मुतय्यन तक ज़िंदगी देते हैं। मांगी थी क़यामत तक, लेकिन इसको फरमाया गया कि तुझे एक वक्त मुतय्यन तक हम ज़िंदगी दे रहे हैं। वो वक्त मुतय्यन क्या है कि क़यामत से पहले एक दिन ऐसा आने वाला है कि जब मलकुल मौत हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म होगा कि आज इबलीस की रूह कब्ज़ कर ली जाए। इससे पहले ये बात याद रखें कि ये तीन मखलूक़ात अलग अलग हैं। इंसान अलग है, फरिश्ते अलग हैं और जिन्नात अलग हैं, और चौथे नंबर पर ये जो शयातीन इबलीस की औलाद ये अलग है। इबलीस की जो औलाद है इसके बारे में मुफस्सिरीन इकराम फरमाते हैं कि इनके ऊपर मौत नहीं आती। इबलीस इनका बाप है, शैतान। उसने जब जिंदगी मांग ली तो उसकी औलाद को भी आगे जिंदगी मिल गई। क़यामत तक
اس کی اولاد، یہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وقت متعین ہے کہ سب سے پہلے جب سور پھونکا جائے گا اس وقت ابلیس کی روح قبض کر لی جائے گی، اس کی اولاد ساری کی ساری زندہ ہے اور وہ انسانوں کا دشمن ہے اور انسانوں کے گمراہ کرنے کے اوپر لگی ہوئی ہے۔ تو ابلیس، اس کی جب موت کا وقت آئے گا، ملک الموت کو حکم ہوگا وہ ابلیس کی روح قبض کرے گا، تو ابلیس بھاگے گا مشرق کی طرف۔ حالانکہ آپ یہ بات یاد رکھیں کہ ملک الموت کے سامنے ابلیس کی کوئی جرت نہیں کہ وہ بھاگ سکے، لیکن اللہ انسان کو دکھانا چاہتے ہیں کہ دیکھو یہ کتنا بے بس تھا مردود، جس کی ساری زندگی تم نے اس کی عیاشی کے اوپر اور اس کی فرما برداری اور بندگی کے اوپر لگا دی۔ یہ بھاگے گا مشرق کی طرف، وہاں سے پکڑا جائے گا، مغرب کی طرف بھاگے گا وہاں سے، اور پھر اس کو چاروں طرف ملک الموت ہی نظر آئے گا، پھر ملک الموت کے ساتھ جو ٹیم ہوگی وہ اس کو گھیر لے گی اور آخر اس کے اوپر کپکپی طاری ہو جائے گی اور اس کی روح قبض کر لی جائے گی۔ جیسے اس کی روح قبض ہوگی تو اس کے جتنی بھی خاندان، اس کا اب تک جتنی اولاد ہے وہ سب کی سب اسی وقت مر جائے گی۔ یہ ہے ابلیس کا خاتمہ۔ اور اس کے بعد پھر دوبارہ جب سور پھونکا جائے گا تو پھر اس وقت جب سبھی دوبارہ زندہ ہوں گے، اس وقت یہ بھی زندہ ہو کر اللہ کے دربار میں پیش ہو جائے گا حساب و کتاب کے لیے۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ، وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق، خلقنا ہم نے پیدا کیا، الانسان انسان کو، من صلصال، صلصال کا معنی ہے کھنکھناتی، کھنکھناتی مٹی، بجتی مٹی۔ جس طرح یہ آگ سے پکی ہوئی مٹی جس کا پیالہ بنا لیا جاتا ہے یا اس کا گھڑا بنا لیا جاتا ہے یا اس کی ہنڈیا تیار کر لی جاتی، اور اس کے اوپر جب یہ انگلی کو مارا جاتا ہے تو اس کے اندر سے آواز آتی ہے، یہ ہے کھنکھنانا، بجنا، ٹھیکری کی آواز۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَال، صلصال کا معنی ہے یہ جو کھنکھناتی آواز بجتی، من حمأ، حمأ کہتے ہیں گارے کو، مسنون، سڑا ہوا، سڑا ہوا گارا، یعنی پہلے اس کی پوزیشن کیا تھی کہ وہ گارا تھا، پھر وہ سڑ گیا، کالا سیاہ ہو گیا، پھر اس کے اوپر پوزیشن آئی کہ وہ کھنکھناتا ہوا اس کی پوزیشن میں آ گیا، تو اس سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا فرمایا۔ والجان، اور جنات کو، والجان اور جن، جس طرح انسانوں کے باپ حضرت آدم علیہ السلام، شیاطین کے باپ ابلیس، اسی طرح جنات کے باپ ابو الجن ہیں۔ مفسرین اکرام نے اس کا نام لکھا ہے سامی، سین الف سا میم اور چھوٹی یہ، سامی، کہ یہ سب سے پہلے جنوں کا باپ ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا۔ خلقناہ، ہم نے پیدا کیا، من قبل، ان سے پہلے، یعنی حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے ہزاروں سال پہلے اللہ تعالیٰ نے جنات کو پیدا فرمایا، من نار، آگ سے، السموم، سموم کہتے ہیں لو کو، آگ کی لو، یعنی ایسی آگ جس کے اندر دھواں نہیں تھا، ایسی آگ کہ جس کے اندر بالکل دھواں اور ایسی کوئی چیز نہیں تھی، ایسی آگ کی جو لو تھی اس سے اللہ تعالیٰ نے ابو الجن کو پیدا فرمایا اور اس کی آگے ساری اولاد جنات بن گئے۔ جبکہ فرشتوں کی تخلیق نور سے کی گئی۔ نور ایک ایسا لفظ ہے جو کہ تمام مادہ تخلیق جتنی بھی فرشتوں کی گئی اس سب کے اوپر یہ صادق آتا ہے۔ جیسا کہ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، جو ملأ الاعلیٰ کے فرشتے ہیں، ان کے مادہ تخلیق کی مثال ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کی مثال ایسے ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر گئے
اور آپ نے دیکھا کہ ایک درخت ہے، سبز رنگ کا درخت ہے، جس طرح عام درخت ہمارے یہاں بالکل سبز، ایسا ہی درخت، اور اس کے پتوں سے آگ کے چھوٹے چھوٹے قطرے نیچے زمین پر گر رہے ہیں، اور آگ پھیلتی جا رہی ہے، اور جتنی آگ پھیلتی ہے اتنا درخت کا سبزہ اور بڑھتا چلا جاتا ہے۔ یعنی وہ ایسی آگ نہیں تھی جو درخت کو جلا دے یا اس کے سبزے کو ختم کر دے، بلکہ وہ اللہ کی تجلیات تھی۔ تو فرماتے ہیں حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کہ جو ملأ الاعلیٰ کے فرشتے ہیں ان کے مادہ تخلیق کی مثال یہ والی آگ ہے جو کوہ طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دکھائی گئی، جو کہ درخت سے ٹپک رہی تھی۔ اور اس کے بعد جو دوسرے فرشتے ہیں ان کے لیے مادہ تخلیق تھوڑا سا اور مختلف، اور پھر کچھ فرشتے ایسے کہ ان کا مادہ تخلیق برف کو جب ہم رکھتے ہیں تو برف سے ایک بھاپ نکلتی ہے اوپر کو، یہ جو دھواں سا برف سے نکلتا ہے بعض فرشتوں کا مادہ تخلیق یہ ہے، اور ان سب کو اوپر جامع معنی لفظ ہے نور، کہ فرشتوں کی تخلیق نور سے کی گئی۔ اسی طرح جنات کی تخلیق آگ سے کی گئی، اور انسان کی تخلیق مٹی سے کی گئی، اور جو شیاطین ہیں ابلیس کی اولاد ان کی تخلیق بھی آگ سے کی گئی۔ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ، اور جب فرمایا تیرے رب نے للملائکۃ فرشتوں کو، انی خالق، بے شک میں بناؤں گا، بشراً ایک بشر کا معنی ہوتا ہے انسان کے لیے دو لفظ بولے جاتے ہیں، اردو میں ہم انسان کہتے ہیں اور عربی میں اس کو بشر بولا جاتا ہے۔ بشر کا لفظی معنی ہوتا ہے کھال، ایسی کھال، ایسا چمڑا جس کے اوپر بال نہ ہو، اس کو بشر بولتے ہیں۔ چونکہ جتنی بھی مخلوقات ہیں ان میں سے انسان ایک ایسی مخلوق ہے کہ جس کے چمڑے کے اوپر بال نہیں ہیں۔ باقی مخلوقات ان میں اکثر کے چمڑے کے اوپر بال ہیں، لیکن انسان کے چمڑے کے اوپر کوئی بال نہیں، اس لیے اس کا چمڑا اور کھال بغیر بال کے، اس لیے اس کو بشر بولا گیا۔ اور اردو میں اس کو انسان کہتے ہیں، جو کہ انس سے ہے، محبت، پیار، غمخوار۔ چونکہ انسان دوسرے انسان کا غمخوار ہے اس لیے اس کو انسان کہتے ہیں، یہ دوسرے کے ساتھ پیار کرنے والا اس کو انسان کہتے ہیں، دوسرے کے ساتھ محبت کرتا ہے اس لیے اس کو انسان کہتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ باقی مخلوقات میں یہ انس نظر نہیں آئے گا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ، جو کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے گفٹ عطا فرمایا۔ اب آ گئی تخلیق آدم علیہ السلام کی بات۔ اللہ نے فرما دیا انی خالق بشرا، کیا فرشتوں میں ایک انسان بنانے لگا ہوں، من صلصال، کھنکھناتی ہوئی، من حمأ مسنون، سڑے ہوئے گارے سے، فَإِذَا سَوَّيْتُهُ، جب میں اس کو ٹھیک کر لوں، وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي، اور میں پھونک دوں اس میں اپنی روح، یعنی اس کے اندر روح پھونک دی جائے، اس کے اندر جان ڈال دی جائے، فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، پھر تم نے اس کو سجدہ کرنا، گر جانا اس کے سامنے سجدے میں۔ یہ سجدہ کون سا تھا؟ سجدہ دو قسم کا ہوتا ہے، ایک ہے سجدہ عبادت کا اور ایک ہے سجدہ تعظیم کا۔ یہ سجدہ تعظیم کا تھا جو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا، اور چونکہ ابلیس بھی اس وقت فرشتوں کا ہم نشین تھا اور ان کے ساتھ رہتا تھا، عبادت اور بندگی کرتا تھا، اس لیے فرشتوں کے ساتھ ابلیس کو بھی حکم دیا گیا کہ تو نے بھی سجدہ کرنا ہے، اور یہ سجدہ تعظیم کے لیے تھا۔ ہمارے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے تک پچھلی امتوں میں یہ سجدہ تعظیمی جائز تھا، اجازت تھی سجدہ تعظیمی کی،
جبکہ عبادت کا سجدہ اللہ کی ذات کے علاوہ کسی اور کے سامنے کرنا یہ ہمیشہ سے شرک رہا ہے اور یہ حرام رہا ہے۔ کسی امت میں کسی زمانے میں اس کی اجازت نہیں ملی، اس کا جواز نہیں ہے۔ اور جب ہمارے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو احکامات اور شریعت عطا فرمائی، تو اس کے اندر سجدہ تعظیمی بھی ختم کر دیا گیا، اور جس طرح سجدہ بندگی کا اور عبادت کا حرام، اسی طرح سجدہ تعظیمی بھی اس امت کے لیے حرام کر دیا گیا۔ اب اللہ نے فرما دیا کہ جب اس کے اندر جان ڈل جائے تو تم نے سجدہ کرنا ہے۔ اب کیا ہوا؟ جان ڈل گئی، فسجد الملائکۃ، سجدہ کر دیا فرشتوں نے، کلہم، سب کے سب نے، اجمعون، اکٹھے، تمام فرشتوں نے اکٹھے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا۔ علامہ جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ نے ایک بات یہاں پر نقل فرمائی کہ سبھی فرشتوں نے سجدہ کیا، لیکن ان میں ایک فرشتہ چند سیکنڈ میں یا کچھ گھڑی میں پہل کر گیا، وہ تھے حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ سبھی نے سجدہ کیا، اور قرآن پاک میں کیا آ گیا؟ کلہم، سب نے کیا، اجمعون، اکٹھے کیا۔ فرماتے ہیں سب نے کیا، اکٹھا کیا، لیکن کچھ گھڑی وہ پہل کر گئے۔ اللہ تعالیٰ کو ان کی پہل پسند آ گئی اور فرمایا کہ ہم تجھے ایک انعام دینا چاہتے ہیں، کیونکہ تو ہمارے حکم میں پہل کر گیا اور پہلے نمبر پر آ گیا۔ اب ان کو انعام کیا دیا گیا؟ یہ ہے سننے والی بات۔ آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اس وقت خوش کتنا ہوئی ہوگی کہ یہ پہل کر گیا اور پہلے نمبر پہ آ گیا، میرے حکم کے اندر اس نے پہلا نمبر حاصل کیا۔ اور پھر خوشی کے اندر ایک عام بندہ انعام نہیں دے رہا، اللہ کی ذات انعام دے رہی۔ جب اللہ کی ذات انعام دے گی تو اللہ وہ انعام دے گا جو اس کے خزانے میں قیمتی ہوگا، کوئی عام چھوٹا موٹا انعام تھوڑا دیا جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت اسرافیل علیہ السلام کو انعام کیا دیا کہ لوح محفوظ میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک الحمد سے لے کر والناس کی سین تک لکھوایا ہوا تھا، اللہ نے وہ تختی وہاں سے اٹھوائی اور حضرت اسرافیل علیہ السلام کی پیشانی پر فٹ کر دی۔ قرآن پاک گفٹ دیا ہے، حضرت اسرافیل علیہ السلام کی پیشانی پر لوح محفوظ میں لکھا ہوا قرآن یہ گفٹ کر کے فٹ کر دیا حضرت اسرافیل علیہ السلام کی پیشانی پر۔ یہ ہے اللہ کا انعام حضرت اسرافیل علیہ السلام کو، کیونکہ یہ سجدہ میں کچھ گھڑی پہل کر گئے۔ یہ ہے قرآن پاک کا انعام۔ اب سبھی فرشتوں نے سجدہ کر دیا الا ابلیس، مگر ابلیس نے نہیں کیا، ابا، انکار کر دیا، ان یکون مع الساجدین، یہ کہ ہو وہ سجدہ کرنے والوں میں سے، سجدہ کرنے والوں میں سے نہیں ہوں گا، انکاری بن گیا، میں تو سجدہ نہیں کروں گا۔ قالا، فرمایا اللہ تعالیٰ نے، یا ابلیس، اے ابلیس، مالکا، تجھے کیا ہوا، اللہ تکون مع الساجدین، کہ نہیں ہوا تو سجدہ کرنے والوں میں، تو نے سجدہ کیوں نہ کیا؟ جب سبھی نے سجدہ کر دیا تو تجھے کیا چیز مانے رہی، تو نے سجدہ کیوں نہ کیا؟ اب ابلیس کا جواب سنیے۔ قال، کہنے لگا، لم اکن لاسجد لبشر، میں سجدہ نہیں کروں گا ایسے بشر کو، خلقتہ ہو، کہ تو نے اس کو پیدا کیا، من صلصال، ایک کھنکھناتی ہوئی مٹی سے، من حمأ، جو گارے کی صورت میں تھی، مسنون، سڑے ہوئے۔ اس کا کتنا گندا میٹیریل تھا، اور اس سے آپ نے انسان پیدا کیا، لہذا میں تو اعلیٰ ہوں، میں تو اس سے افضل ہوں، میں اس کو سجدہ کیسے کروں، میں اس کو اپنے سے اعلیٰ کیسے مان لوں؟ انکار کر دیا، اور دلیل دی کہ میں چونکہ اعلیٰ ہوں اس سے، میں سجدہ نہیں کروں گا۔
क़ाल फ़ख़रुज, अल्लाह ताला ने फरमाया निकल जा, मिनहा यहाँ से, फ़इन्नका रजीम, तू मरदूद है, फ़इन्नका रजीम, पस बेशक तू मरदूद है, रजीम मरदूद, निकल जा मेरे दरबार से, तू मरदूद है। व इन्ना अलैका लानत इला यौमिद्दीन, और बेशक तेरे ऊपर लानत है, इला यौमिद्दीन, क़यामत तक तेरे ऊपर लानतें हैं, फिटकार है, मरदूद है। काला, कहने लगा, रब्बी, ए मेरे रब, फ़अंज़िरनी इला यौमि युबअसून, फ़अंज़िरनी, मुझे ढील दीजिए, मुझे मोहलत दीजिए, इला यौमि युबअसून, क़यामत के दिन तक। ए अल्लाह, क़यामत तक मुझे ढील दीजिए। ढील से यहाँ क्या मुराद, कि मुझे मौत ना दीजिए, जिंदगी लंबी कर दीजिए, क़यामत तक जिंदा कर दीजिए। काला फ़इन्नका मिनल मुनज़रीन, तो अल्लाह ताला ने फरमाया फ़इन्नका, पस बेशक तुझे, मिनल मुनज़रीन, ढील दे दी गई, मोहलत दे दी गई, इला यौमिल वक्तिल मालूम, एक वक्त मुतय्यन के दिन तक। क़यामत तक तो नहीं मिलेगी, लेकिन एक वक्त मुतय्यन तक, क़यामत के करीब तक हम तुझे मोहलत दे रहे हैं और तुझे जिंदगी है, जा। अब इबलीस को एक सजदे के इनकार की वजह से वहां से निकाल दिया गया। मुफस्सिरीन इकराम यहाँ फरमाते हैं कि देखो, इबलीस अल्लाह ताला का बरगुज़ीदा था, बंदगी करने वाला था, एक सजदे का इनकारी हुआ, अल्लाह नाराज हुए और इसको अपने दर से खारिज कर दिया, निकाल दिया अपने दरबार से। और एक इंसान कितने सजदों का इनकारी बन के बैठा है, ये रोजाना कितने सजदे छोड़ रहा है, इसको भी तो सोचना चाहिए। अल्लाह ताला ऐसे वाकयात सुनाकर इंसान को समझाना चाहते हैं, ऐ इंसान, इबलीस ने एक सजदे का इनकार किया था और उसको अपने दरबार से निकाल दिया गया। वो सजदा भी ताजीमी था, और ये सजदा बंदगी का इनकार करके बैठा है, ये सजदा इबादत का इनकार करके बैठा है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक दिन अल्लाह ताला से हम कलाम होने के लिए जा रहे हैं और इबलीस आ गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने पहचान लिया, हाँ जी इबलीस कैसे? कहने लगा, जी मुझे पता चला कि आप जा रहे हैं अल्लाह ताला से मुलाकात करने के लिए कोहे तूर पर, मेरी एक दरख्वास्त है, वो भी लेते जाइए। अच्छा बताओ। अल्लाह ताला से पूछना, क्या मेरी भी तौबा की कोई सूरत है, मेरी भी मुआफी की कोई सूरत है? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इतने खुश हुए, इतने खुश हुए, वाह भाई वाह, आज तो इबलीस ने भी तौबा का इरादा कर लिया, आज तो इबलीस भी माफी मांगने के लिए तैयार हो गया। हाँ मैं बिल्कुल पूछता हूँ अल्लाह ताला से। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम चले गए, अल्लाह ताला से हम कलाम हुए, दरख्वास्त पेश की, या अल्लाह इबलीस पूछ रहा था मेरी तौबा की कोई सूरत? अल्लाह ने फरमाया उसने तौबा नहीं करनी। या अल्लाह वो कह रहा था माफी मांगनी, फरमाया उसने माफी कोई नहीं मांगनी। या अल्लाह आप सूरत बता दें अगर कोई है उसकी कोई माफी की सूरत। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि हाँ, जिस एक सजदे की वजह से उसको हमने अपने दर से खारिज किया था, आज भी उसकी तौबा की सूरत है, आज भी उसकी माफी की सूरत है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की कब्र पर चला जाए और वो हुक्म हमारा आज भी वहां पूरा कर दे, हम उसके भी पिछले सारे गुनाह माफ कर देंगे। इसको कहते हैं रब्बे रहमान, इसको कहते हैं रब्बे रहीम। इतनी रहमतों वाला रब, इतनी रहमतों और शानों वाला रब कि जो इबलीस को माफ करने के लिए भी तैयार बैठा है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बड़ी खुशी से वापस तशरीफ लाए, इबलीस से मुलाकात हो गई। हाँ जी अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? उन्होंने कहा अल्लाह ताला ने तेरी माफ़ी का ऐलान कर दिया। कैसे करना है? उनका ये छोटी सी बात है कि जो हुक्म तुझसे उस वक़्त रह गया था वो आज पूरा कर दे उनकी कब्र पे जाके, और तेरी भी माफ़ी हो गई। कहने लगा अच्छा, उस वक़्त मेरे सामने खड़े थे आदम अलैहिस्सलाम, मैंने उनको सजदा नहीं किया और आज वो कब्र के अंदर लेट गए, आज मैं जाकर उनको सजदा करूंगा? मैं नहीं करता। भाग गया। तो ये इबलीस क़यामत तक के लिए मलऊन करार दिया गया
اور جو لوگ ابلیس کے پیروکار ہوں گے وہ بھی قیامت تک کے لیے ملعون قرار دیے جائیں گے۔ پھر اس کے بعد کیا ہوا، اس کی بات انشاءاللہ کل کے سبق میں ذکر ہوگی۔ اللہ تعالی ہمیں ابلیس کے شر سے محفوظ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔